औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हमारे लॉजिक का 5वां सेशन है और आज हम जो है वो दो बड़े अहम इश्यूज़ हैं कि जिनके ऊपर बात करेंगे। लेकिन आज के हमारे सेशन में जो टॉपिक है वो है मुअर्रिफ़ और हुज्जत का। यानी मुअर्रिफ़ से मुराद ये है कि किसी चीज़ को पहचानवाना और किसी चीज़ की तारीफ़ करना। तो हमने अपने इब्तदाई लेक्चर में ये बात की थी कि मंतिक़ जो है उसका बुनियादी मौज़ू जो है वो दो हैं और वो इन दो मसाइल से जो है वो गुफ्तगू करती है। एक तो मुअर्रिफ़ कि चीज़ों को डिफ़ाइन कैसे किया जाता है, चीज़ों की जो है वो तारीफ़ कैसे की जाती है, चीज़ों को जो है वो पहचानवाया कैसे जाता है। और दूसरा ये कि अपनी ज़िंदगी में हमें जब किसी चीज़ को साबित करना पड़ता है तो उसके लिए दलील कैसे कायम की जाती है और उसमें दलील जो है वो किस तरह से उसको हम साबित करते हैं इस्तिदलाल के साथ। तो आज हमारा जो सेशन है वो मुअर्रिफ़ के ऊपर है। बहुत ही अहम और बहुत ही इम्पोर्टेंट जो है वो ये टॉपिक है कि जिसमें हमें जो है वो बहुत ज़्यादा मिसकंसेप्शन का सामना करना पड़ता है, मिसअंडरस्टैंडिंग का सामना करना पड़ता है, सिर्फ़ इसलिए कि लॉजिकली हमें चीज़ों को डिफ़ाइन करना जो है वो नहीं आता। लेकिन इससे पहले कि हम इस मौज़ू की तरफ आएँ, हमने जो गुज़श्ता हमारा सेशन था, उसमें हमने जिस मौज़ू के ऊपर बात की, मैं चाहता हूँ कि पहले हम उसको एक मर्तबा रिव्यू करें और चूँकि ये उसका मुकदमा है जो हम आज जिस बात को हम जो गुफ्तगू हम करेंगे। तो हमने बात की थी लास्ट सेशन में कि जिसको आप एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट कहते हैं, जिसको आप एक जनरल कॉन्सेप्ट कहते हैं, वो उसको कुल्ली और कुल्ली के अफराद होते हैं। यानी उसकी तारीफ हमने ये की थी कि जो जो मुख्तलिफ अफराद के ऊपर जिसके कई मेंबर्स हों और उसके ऊपर उसका जो है वो इतलाक़ हो सके और उसके ऊपर उसको जो है वो हम अप्लाई कर सकें। मिसाल के तौर पर जब हम इंसान कहते हैं तो इंसान का जो मफ़हूम है, यानी कुल्ली जो है दरअसल एक मफ़हूम होता है। इंसान का जो मफ़हूम है वो तमाम जितने भी दुनिया में इंसान हैं, उनको आप अगर सबके नाम एक तरफ रखें, तो सब में से एक कॉमन चीज़ आप एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, जिसको इंसानियत कहा जाता है। तो इंसान और इंसानियत जो है, ये एक कुल्ली हकीकत है और इसके जो हैं वो अफ़राद हैं। तो जब हम कुल्ली को, एक यूनिवर्सल कॉन्सेप्ट को जब हम उसके अफ़राद के साथ, मेंबर्स के साथ जब हम कंपेयर करते हैं या हम उनके आपस में एक राब्ता जो है उसको समझने की कोशिश करते हैं, तो 5 चीज़ें हमारे सामने आती हैं। पहली चीज़ जो है जो हमारे सामने आती है उसको हम नो कहते हैं। नो यानी स्पीशीज़। ये स्पीशीज़ होता है, ये क्या होता है कि कुल्ली जो है वो अपने अफ़राद के साथ जब हम उसका मवाज़ना कर रहे हैं, तो उसमें वो कुल्ली जो है वो अपने अफ़राद की तमाम जो उसकी माहियत है, जो उनकी हकीकत है, उनको बयान कर रही होती है। इसको नो कहते हैं। जब हम कहते हैं ना बनी नौ इंसान, ये हम बनी नौ इंसान क्यों कहते हैं? या हम कहते हैं नौए इंसानी या हम कहते हैं नौए बशर। तो ये नौ का लफ्ज़ आज आप इसको समझने की भी कोशिश कर रहे हैं कि मंतिक़ में ये जो नौ है, इसका मतलब ये होता है कि ये एक ऐसी कुल्ली है, ये एक ऐसा मफ़हूम है, ये एक ऐसा जनरल कॉन्सेप्ट है कि जिसके अंडर जितने भी अफ़राद आते हैं, उनकी तमाम तर माहियत को जो है, ये बयान करता है। तो फ़र्ज़ करते हैं कि आप 50,000 नाम लेते हैं, 10 नाम लेते हैं, तो सब में आप ये देखेंगे कि उसमें इंसानियत पाई जाती है। तो इसको हम जो है वो क्या कहते हैं? नो कहते हैं। दूसरा जो चीज़ हमारे सामने आती है, उसको हम जिन्स कहते हैं। यानी वहाँ पर भी वो अपने अफ़राद के साथ अब हम मवाज़ना करेंगे कि जब हम कहते हैं ना जिन्स, जेनस, तो उसको उसके अफ़राद के साथ मुवाज़ना करेंगे, तो हमें ये समझ आएगी कि एक्चुअली जिन्स कहाँ पे होती है और नौ कहाँ पे होती है। तो जिन्स के अफ़राद जो हैं, वो मुख्तलिफ़ुल अनवा होते हैं, मुख्तलिफ़ुल नौ होते हैं। मसलन मैं आपके सामने देखें, मैं कहता हूँ ज़ैद है, अमर है, बकर है, खालिद है, महमूद है, ये तो हो गए सारे इंसान। दूसरी तरफ प्लस हैवानात के नाम ले लें, घोड़ा है, बकरी है, शेर है, हाथी है, तमाम हैवानात के नाम रखें। तो आपने देखा कि ये जिन्स जो है,
یہ بہت عمومی نوعیت کی ہے کہ جس میں تمام انسانات بھی آتے ہیں، انسان بھی آتے ہیں تمام، اور تمام کے تمام اس کے اندر جو ہے وہ حیوانات بھی آتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھا کہ یہ جنس ہے، لیکن مثلا ہم حیوان کا لفظ استعمال کرتے ہیں، تو حیوان جو ہے وہ انسان پر بھی صادق آتا ہے اور وہ دوسرے حیوانات پر بھی آتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ اپنے افراد کی مکمل حقیقت کو بیان نہیں کر پا رہا، صرف ایک جز کو یہ بیان کر رہا ہے۔ مثلا ہم کہتے ہیں کہ انسان حیوان ہے، لیکن انسان حیوان تو صرف نہیں ہے نا، انسان حیوان کے علاوہ بھی بہت کچھ ہے۔ یعنی حیوانیت کا جو پہلو انسان میں ہے، اس کے ساتھ اس کے اندر جو عقل و فکر کا پہلو پایا جاتا ہے وہ بھی اس کے اندر پایا جاتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ انسان جو ہے وہ اپنے تمام افراد، حیوان جو ہے اپنے تمام افراد کو جو ہے ریپریزنٹ نہیں کر رہا ہے، کیونکہ انسان اور پلس کچھ اور بھی ہے۔ اسی طریقے سے گھوڑا، ہاتھی، یہ حیوان بھی ہیں سارے، لیکن ان میں کوئی ایسی چیز بھی ہے جو ایک دوسرے سے جدا کرتی ہے حیوانات سے۔ تو یہاں سے ہمیں یہ پتہ چلا جنس کس کو کہتے ہیں، اس کو کہتے ہیں جو اپنے افراد کی تمام تر ماہیت کو بیان نہ کرے، بلکہ اس کے ایک حصے کو یا نصف حصے کو جو ہے وہ بیان کرے۔ اس کو ہم نے نام دے دیا جنس کا۔ تو نوع کی مثال ہم نے انسان کی دی۔ دیکھیں منطق میں آپ جتنا مثالوں پر غور کریں گے اتنا آپ کے لیے بہت آسان ہو جائے گا اس کو سمجھنا۔ تو نوع جو ہے اس کے لیے ہم نے انسان کی بات کی، اور اسی طریقے سے حیوان کو ہم نے جنس قرار دیا کیونکہ وہ اپنے افراد کی تمام تر ماہیت کو بیان نہیں کرتا۔ اب تیسری چیز ہے جس کو ہم فصل کہتے ہیں۔ فصل جو ہے وہ بنیادی طور پر ایک ڈفرینشیٹ کرتی ہے، ڈفرینشیا اس کو کہتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب ہم ایک ایسا لفظ استعمال کریں گے کہ جو کلی بھی ہو۔ مثلا ہم کہتے ہیں ناطق۔ ناطق کا مطلب ہے کہ جو عقل و فکر رکھنے والا ہو، جو غور و خوض کرنے والا ہو۔ تو اب آپ نے ایک لفظ لے لیا ناطق، اور وہ مفہوم جو ہے، کنسپٹ جو ہے وہ ناطق۔ اب آپ اس کے افراد تلاش کریں گے۔ اب آپ جب افراد تلاش کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ ساری دنیا کے انسان جو ہیں اس کے انڈر آ جاتے ہیں۔ تو اب سوال یہ ہے کہ ناطق کی اپنے افراد کے ساتھ نسبت کیا ہے؟ اب میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ کیا یہ ناطق جو ہے اپنے افراد کی پوری تمام ماہیت کو ریپریزنٹ کر رہا ہے یا نہیں کر رہا؟ تو آپ بھی کہیں گے کہ نہیں کر رہا، کیونکہ یہ صرف انسان کے اس حصے کو ریپریزنٹ کر رہا ہے کہ جو بنیادی طور پر اس کے عقل و فکر سے متعلق ہے، لیکن جو اس کا دوسرا جز ہے جس کو حیوانیت کہتے ہیں اس کو ریپریزنٹ نہیں کر رہا۔ تو یہ ناطق جو ہے بنیادی طور پر فصل ہے، اور فصل کا کام آپ اس کو میمورائز کر لیں کہ فصل کا کام یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ہے ڈسٹنگوش کرتی ہے کسی چیز کو۔ یعنی جب آپ فصل یعنی فاصلے سے ہے، جدا کرنے سے ہے، تو جب آپ کسی چیز کی فصل لاتے ہیں تو فصل لاتے ہی آپ اس چیز کو جو ہے وہ تمام دوسرے افراد سے جدا کر دیتے ہیں۔ میں آپ کو مثال دیتا ہوں۔ مثال کے طور پر جب آپ حیوان کہتے ہیں تو یہ جنس ہے حیوان، یہ کامن ہے بہت سی چیزوں میں، حیوانات میں بھی ہے، انسانوں میں بھی ہے۔ تو آپ نے جب حیوان کہا تو یہ ایک مشترک چیز ہے، یہ اپنے اندر بہت سے افراد کو شامل کرتی ہے، یہ انسانوں کو بھی شامل کرتی ہے، یہ حیوانات کو بھی شامل کرتی ہے۔ لیکن جب آپ نے حیوان کے ساتھ ناطق لگا دیا، جب آپ حیوان کے ساتھ فصل لے آئے تو فصل نے اس انسان کو اب نیرو کر دیا، اور اس کو تمام وہ افراد کے جو اسٹرینجر ہیں، جو غیر ہیں، اغیار جس کو ہم کہتے ہیں، ان کو جو ہے اپنے سے اس نے الگ کر دیا۔ تو آپ نے دیکھا کہ جب تک آپ نے حیوان کہا تو یہ سب کو شامل کر رہا تھا، لیکن جب آپ نے حیوان ناطق کہا تو پھر صرف انسان جو ہیں اس کے اندر باقی رہ گئے۔ تو اب ہم اپنی بحث کے اوپر آتے ہیں کہ ہم یہ کوشش کر رہے تھے جاننے کی کہ فصل کس کو کہتے ہیں۔ تو فصل بھی دراصل اپنے افراد کی تمام ماہیت کو بیان نہیں کرتا، بلکہ اس کی نصف ماہیت کو یا ایک حصے کو جو ہے وہ بیان کرتی ہے فصل۔ یہ فصل ہو گئی۔ اس کے بعد ہم نے بات کی عرض عام کی، یعنی جس کو ہم کہتے ہیں کہ جنرل ایکسیڈنٹس جو ہیں، یہ جو ایکسیڈنٹ جس کو ہم کہتے ہیں یعنی کامن ایکسیڈنٹس، یہ ہے عرض عام۔ عرض عام کا مطلب یہ ہے کہ اب ہم ایک ایسا لفظ استعمال کر رہے ہیں کہ جس کے افراد کو جب آپ دیکھتے ہیں تو آپ یہ دیکھتے ہیں کہ یہ اپنے افراد کی
نہ تو نصف ماہیت کو بیان کر رہا ہے، نہ یہ ایک مکمل ماہیت کو بیان کر رہا ہے، بلکہ اس کا تعلق اس کی ذات سے ہے ہی نہیں۔ مثلا میں کہتا ہوں ماشین، عربی میں کہتے ہیں ماشین، یعنی چلنے والا۔ اب میں جب کہتا ہوں چلنے والا تو یہ ایک کلی ہے، اور جب چلنے والا ہے تو اس کے ظاہر ہے کہ افراد بھی ہوں گے۔ تو چلنے والوں میں تو دو چیزیں آتی ہیں، ایک تمام انسان آتے ہیں اور تمام حیوانات آتے ہیں۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ اب آپ جب یہ لفظ استعمال کرتے ہیں چلنے والا، تو چلنے والے کے اندر کیا کوئی افراد آتے ہیں؟ تمام انسانوں کے نام رکھ لیں، تمام حیوانات کے نام رکھ لیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اپنے افراد جو ہیں ان کی ماہیت کو بیان نہیں کرتا۔ چلنا جو ہے نہ تو حیوان کی ذات کا حصہ ہے اور نہ ہی انسان کی ذات کا حصہ ہے، بلکہ یہ عوارض کہلاتے ہیں، ایکسیڈنٹس کہلاتے ہیں۔ یعنی یہ باہر سے جو ہے ہمارے اندر ایک صفت پیدا ہوتی ہے، ایک کوالٹی ہمارے اندر پیدا ہوتی ہے، جس کو ہم چلنا کہتے ہیں، جس کو ہم ہنسنا کہتے ہیں، لیکن ہماری ذات سے تعلق جس چیز کا تھا وہ کیا تھا؟ وہ حیوان ہونا تھا۔ ہماری ذات سے جس چیز کا تعلق تھا وہ تھا غور و فکر کرنا۔ یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس کا تعلق آپ کی ماہیت سے ہے، آپ کی ذات سے ہے۔ لیکن جب آپ چلنے والا کہتے ہیں تو چلنے والا جو ہے اس کی ذات کو ریپریزنٹ نہیں کر رہا۔ یہ لفظ جو ہے یہ ان افراد کو ریپریزنٹ کر رہا ہے جو ان کی ذات سے باہر ایک صفت ہے اور ایک کوالٹی ہے۔ اس کے بعد ایک چیز ہوتی ہے عرض خاص، یعنی جو پرٹیکولر ایکسیڈنٹ ہوتا ہے۔ پرٹیکولر ایکسیڈنٹ کے اندر جو ہے ہم فرض کرتے ہیں، کہتے ہیں کہ ضاحک یعنی ہنسنے والا۔ تو اب ہنسنے والا جو ہے یہ بڑا ایک محدود ایک کنسیپٹ ہے، اور صرف انسانوں کے لیے ہے۔ پہلے والی مثال جو تھی ہماری کیا تھی؟ چلنے والا تھا، تو اس میں حیوانات بھی شامل تھے، انسان بھی شامل تھے، تو وہ زیادہ کامن تھا۔ لیکن یہ جو ہے یہ صرف انسانوں کے لیے ہے، جیسے ہنسنے والا، ضاحک۔ تو یہاں پر آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں کہ یہ اپنے افراد کی تمام ماہیت کو بیان نہیں کر رہا، بلکہ نصف ماہیت کو بھی بیان نہیں کر رہا، بلکہ اس کے باہر ایک ایکسیڈنٹل کوالٹی ہے اور اس کا کریکٹرسٹک ہے کہ جو اس کو بیان کر رہا ہے۔ تو اس کو ہم کہتے ہیں عرض خاص یا پرٹیکولر جو ہے وہ اس کی ایکسیڈنٹ۔ اب ہم آگے آتے ہیں اس چیز کی طرف کہ یہ عرض عام اور عرض خاص جو ہیں، یہ دو لفظ جو ہیں، ان میں ایک خوبی یہ ہوتی ہے کہ یہ کسی ذات کا جز نہیں ہوتے، بلکہ یہ ذات سے باہر ہوتے ہیں۔ یہ بات بیان کرنے کے بعد اب ہم اپنی اصل بحث کی طرف آتے ہیں کہ جس کو معرف اور حجت کہتے ہیں۔ معرف جو ہے جو جیسا کہ میں نے کہا کہ ہم یہ جاننا چاہتے ہیں کہ چیزوں کی جو ہے تعریف کیسے کی جاتی ہے۔ اب منطق جو ہے اس کا اصل جو کام ہے وہ ہم نے یہ بھی کہا تھا کہ انسان کی فکر میں جو خطا اور مسٹیک ہوتی ہے اس کو بھی یہ حل کرتی ہے۔ لیکن ساتھ ساتھ منطق کی ذمہ داری یہ ہے کہ بیسیکلی منطق جو ہے چیزوں کو ڈیفائن نہیں کرتی ہے، چیزوں کو ایکسپلین نہیں کرتی ہے۔ یعنی اگر آپ مثلا یہ پوچھیں کہ حیات جو ہے یعنی زندگی اور لائف جو ہے اس کی ڈیفینیشن کیا ہے، تو منطق کا یہ کام نہیں ہے کہ آپ کو یہ بتائے کہ حیات کیا ہے، آپ کی زندگی کیا ہے۔ یا اگر آپ سے کوئی پوچھے کہ روح کیا چیز ہوتی ہے، تو منطق کا کام یہ نہیں ہے کہ آپ کو یہ بتائے کہ روح کیا چیز ہوتی ہے۔ لیکن منطق کا کام، اور وہ کس کا کام ہے؟ وہ لوگ جو بعد میں فلسفہ پڑھنا چاہتے ہیں وہ یہیں پہ اس بات کو نوٹ کر لیں کہ یہ کام فلسفے کا ہے، کہ جو خارجی وجود ہیں، جو موجودات ہیں، ان سے سروکار جو ہے کس کا ہے؟ فلسفے کا ہے۔ لیکن جس کا تعلق ذہن اور ذہنیات سے ہے اس کا تعلق جو ہے منطق سے۔ تو منطق آپ کو یہ بتاتی ہے کہ آپ نے تعریف کرنی کیسے ہے، لیکن تعریف کرنی آپ ہی نے ہے، لیکن آپ کو قواعد و ضوابط جو سمجھائیں گے کہ مجھے اس سے کوئی سروکار نہیں ہے کہ آپ تعریف کیا کرتے ہیں۔ منطق آپ کو یہ کہتی ہے، لیکن منطق یہ کہتی ہے کہ میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ ان قواعد و ضوابط کے مطابق جو ہے تعریف کریں۔ ایسا نہ ہو کہ آپ جو تعریف کر رہے ہیں کسی چیز کی، کسی چیز کو جو آپ ڈیفائن کر رہے ہیں، کسی چیز کو جو آپ ایکسپلین کر رہے ہیں، تو آپ ایسا نہ ہو کہ آپ جو ہے وہ کچھ وہ بیان کریں جو صحیح نہیں ہے لاجیکلی۔ تو آپ دیکھا کہ منطق اور فلسفے میں فرق کیا ہوا کہ فلسفہ آپ کو بتائے گا کہ روح کس کو کہتے ہیں،
فلسفہ آپ کو بتائے گا کہ مادہ کس کو کہتے ہیں، میٹر کس کو کہتے ہیں، فلسفہ آپ کو بتائے گا کہ آسمان اور زمین کس کو کہتے ہیں، یا فرض کریں سائنسی علوم ہیں، بعض چیزوں کی تعریف وہ بتائیں گے. اسی طرح حرکت اور موشن جو اس کائنات کے اندر ہے وہ بھی آپ کو فلسفہ یہ بتائے گا کہ حرکت کا کیا مطلب ہے، حرکت کی تعریف کیا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتایا کہ آئنسٹائن اور دوسرے انہوں نے بھی حرکت کی تعریف کی ہے، فزکس میں بھی حرکت کی تعریف کی جاتی ہے. لیکن بہرحال منطق یہ کہتی ہے کہ جب بھی آپ کسی چیز کو ڈیفائن کرنا چاہتے ہیں تو کسی چیز کو تعریف کرنے کا صحیح طریقہ میں آپ کو سکھاؤں گی، کوئی اور آپ کو نہیں سکھا سکتا. تو یہ چیز جو ہے بہت ہمارے لیے جاننے کی ضرورت ہے. پھر اب اس کے لیے اگلا نقطہ یہ ہے کہ کلی طور پر اشیاء کی تعریف، ہم جیسے اپنی زندگی میں کیا لفظ استعمال کرتے ہیں، کیا، کہ جب ہم یہ پوچھتے ہیں نا کہ یہ کیا ہے، جب ہم یہ پوچھتے ہیں کہ what is this، تو ہم کبھی کبھی کیا کے ذریعے سے کسی چیز کی ماہیت کو جاننا چاہتے ہیں، کسی چیز کی حقیقت کو جاننا چاہتے ہیں. مثلا آپ یہ کہنا چاہتے ہیں، اب دیکھیں آپ اس کو بڑا غور کیجئے گا میں جس طرح سے بحث کو آگے لے کے چل رہا ہوں، اور کوشش میری یہ ہے کہ میں اس کو بہت آسان بنا سکوں آپ کے لیے. تو آپ دیکھیں کہ آپ کہتے ہیں کہ یہ کیا چیز ہے. اب کیا سے دوسرا آدمی یہ سمجھ جاتا ہے شواہد کے ذریعے سے، قرائن کے ذریعے سے، کہ آپ جو ہے کسی چیز کی حقیقت کو جاننا چاہتے ہیں، ماہیت کو جاننا چاہتے ہیں، ذات کو جاننا چاہتے ہیں. آپ اس سے کہتے ہیں کہ مجھے یہ بتاؤ کہ انسان کیا ہے، تو آپ فوراً یہ سمجھ جائیں گے کہ یہ انسان کی ماہیت کو جاننا چاہتا ہے، یہ انسان کی حقیقت کو جاننا چاہتا ہے. تو آپ اس کے جواب میں کہیں گے کہ انسان جو ہے وہ حیوان ناطق ہے، کہ اس میں حیوانیت کا بھی پہلو پایا جاتا ہے، اس میں ناطقیت کا پہلو بھی پایا جاتا ہے. تو یہ آپ نے اس کے جواب میں جو ہے بیسیکلی یہ گفتگو تعریف اور معرف جو ہے جس کو ہم نے کہا، وہ تعریف اور پہچانوانے والا، وہ اس کے ذمہ میں آتا ہے کہ جب آپ کسی چیز کے بارے میں سوال کرتے ہیں کہ یہ کیا ہے. اب یہاں مسئلہ یہ آتا ہے کہ اس مفہوم کو جو ہمارے لیے معلوم نہیں ہے ہم وہ پوچھنا چاہتے ہیں. ہم دراصل یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس کی حدود کیا ہیں. اب ایک اور نیا لفظ میں استعمال کر رہا ہوں، میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ انسان کی حدود کیا ہیں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ لیپ ٹاپ کی حدود کیا ہیں، اس کی حد میں کیا کیا چیزیں آتی ہیں. کہ حدود کا لفظ جو ہے، یہ باؤنڈریز کا لفظ ہے، یہ بہت امپورٹنٹ ہے. آگے جا کے فلسفے میں یہ بہت زیادہ استعمال ہوگا. تو اس سے مراد وہ حد نہیں ہے کہ جیسے آپ کے سامنے میز پڑی ہے تو اس کی ایک حد بندی ہے، ایک ملک ہے اس کی ایک بارڈرز ہیں، بلکہ یہ بڑا ڈیپر لیول کا مطلب ہے. حدود کو سمجھنا چاہتا ہوں. میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ انسان کے اندر جو انگریڈینٹس ہیں، جو کمپوننٹس ہیں، جو حیوانیت ہے، جو ناطقیت ہے، وہ ساری چیزیں بلاخر اس کی حد کہاں تک ہے، کہاں پر آ کر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ انسان موجود ہے، اور اب اس کے بعد وہ انسان کی حد سے خارج ہو جاتا ہے، پھر وہ انسان جو ہے وہ نہیں رہتا. تو یہ بعد میں جب انشاءاللہ آپ اس کو سمجھ جائیں گے تو آپ بعض احادیث اور بعض روایات کو جب آپ پڑھیں گے کہ جن میں ہمیں جو ہے وہ روایات میں یہ بتایا جاتا ہے کہ اگر کوئی شخص میں یہ برائیاں پائی جاتی ہوں تو وہ دراصل انسانیت سے خارج ہو جاتا ہے. اب دیکھیں جب روایات میں یہ کہا جاتا ہے کہ تم اگر یہ کام کرو گے تو تم انسانیت سے خارج ہو جاؤ گے، تو یہ جملہ کون سمجھ سکتا ہے؟ صرف اور صرف وہی سمجھ سکتا ہے جس نے لاجک پڑھی ہو اور جس کو منطق جو ہے وہ صحیح طرح سے اس کو آتی ہو. تو آپ حدود کو جاننا چاہتے ہیں، آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ اس میں افراد کون سے شامل ہوتے ہیں. مثلا آپ کہتے ہیں انسان کیا ہے، تو آپ یہ جاننا چاہتے ہیں کہ انسان میں کہیں گھوڑا بکری تو نہیں آ جاتے، کہیں حیوانات تو نہیں آ جاتے. تو یہ ساری چیزیں آپ جو ہے وہ جاننا چاہتے ہیں. اسی چیز سے آپ بنیادی طور پر جب ہمیں کسی چیز کی تعریف کا نہیں پتا ہوتا، جب ہمیں کسی چیز کی ماہیت کا نہیں پتا ہوتا، جب ہمیں کسی چیز کی تعریف کا نہیں پتا ہوتا، جب ہمیں کسی چیز کی ذات کا نہیں پتا ہوتا، تو اس کے ساتھ ساتھ اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اس کا مطلب یہ کہ ہمارے سامنے اس کا صحیح تصور ہی نہیں ہے، ہمارے سامنے اس کا صحیح کنسیپٹ ہی نہیں ہے. تو یہ بھی سمجھنے کی ضرورت ہے. جب آپ کو ایک چیز کی تعریف ہی نہیں آتی تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ مجھے یاد ہے کہ کئی سال پہلے میں ٹی وی کے اوپر ARY میں ایک ہماری ڈسکشن کا پروگرام تھا کہ مثلا اولاد کو جو ہے وہ آپ روک سکتے ہیں کہ وہ پیدا نہ ہوں، تو برتھ کنٹرول کے حوالے سے. تو پھر وہ بعض افراد تھے وہاں پہ بیٹھے ہوئے اور وہ کہنے لگے کہ جو ہے وہ جس روح نے آنا ہے
उस रूह ने तो आना ही है, उसको तो आप रोक ही नहीं सकते। तो यहाँ पर मैंने फिलोसॉफिकली वहां पर ये बात उठाई, मैंने कहा कि ये तसव्वुर ठीक नहीं है कि आप जो ये कहते हैं कि जिस रूह ने आना है वो आना है, तो फिर आप रोकने की बात क्यों करते हैं, फिर आप बर्थ कंट्रोल की बात क्यों करते हैं, जब आप खुद ही कह रहे हैं कि जिस रूह ने आना है उसको आप रोक नहीं सकते, तो आप रोकते रहे, आप रोकते रहे, लेकिन अल्लाह तो उसको उस पर अमल नहीं करेगा, अल्लाह ने तो उस रूह को भेजना ही है। तो वहां पर फिर बहस जो है वो रूह की माहियत पर हुई। तो मैंने देखा कि वहां जितने लोग बैठे हुए थे उनको रूह की अलिफ बे का भी नहीं पता था, उनको पता ही नहीं था कि रूह इंसानी की तारीफ कैसे करते हैं। जब तक आपने मंतिक ना पढ़ी हो, जब तक आपने फलसफा ना पढ़ा हो, जब तक आपने हिकमत मुतालिया ना पढ़ी हो, ट्रांसेंडेंटल फिलोसफी ऑफ मुल्ला सदरा ना पढ़ी हो, और उसके बारे में जो लेटेस्ट थ्योरीज हैं आपने ना पढ़ी हो, तो आप इस किस्म की आभास में, बहसों में जो है वो आप उसमें सही तरह से हिस्सा नहीं ले सकते। तो इसका मतलब ये हुआ कि हमें ये समझना होता है कि जब फर्ज करें, मैंने कई दफा टीवी के प्रोग्राम्स में मैंने कहा, बड़े बड़े जो स्कॉलर्स थे मेरे सामने, मैंने कहा कि आपको एक चीज की तारीफ का ही नहीं पता, आपको डेफिनेशन का ही नहीं पता, तो मैं आपके साथ बहस क्या करूं। यानी मेरा तमाम तर जो है, मसलन मुझे याद है कि मैं नाम नहीं लूंगा उन साहब का, कि इस वक्त पाकिस्तान के बड़े उरूज पर मसलन वो उनको समझा जाता है, तो वो बैठे हुए थे, तो मैंने उनको कहा कि आपको पता ही नहीं है प्लूरलिज्म क्या है, आप प्लूरलिज्म पे बात कर रहे हैं। मैंने कहा कि आपके सामने गिलास पड़ा हुआ है, तो गिलास को आप प्लूरलिज्म कह दें, आप अगर, ये तो आपकी मर्जी है ना, जिसको जो मर्जी कह दें। अगर आपके सामने कुर्सी है तो उसको प्लूरलिज्म कह दें, आपके सामने मेज है तो उसको इंसान कह दें। भाई आपको हर चीज की डेफिनेशन का पता होना चाहिए। तो हम जो आज गुफ्तगू कर रहे हैं, वो आप मुझसे कहते हैं कि मुझे स्ट्रेट लाइन, जो मैथमेटिक्स में हम स्ट्रेट लाइन खींचते हैं, आप मुझसे पूछते हैं कि इसको कैसे आप डिफाइन करेंगे, आप मुझसे पूछते हैं इंसान की जिंदगी को कैसे डिफाइन करेंगे, आप ये पूछते हैं कि मादा जो है ये दरअसल क्या चीज है, आप ये पूछते हैं मानवियत जो है, रूहानियत जो है, स्पिरिचुअलिटी जो है, ये क्या चीज है, इसकी तारीफ कैसे की जाए। तो इस सारे सवालात के जवाब वही दे सकता है कि जिसने जो है वो बुनियादी तौर पर लॉजिक पढ़ी हो। अब मैं अगले मरहले में आपको सिर्फ ये बताना चाहता हूँ कि देखिए, सवाल हम कई तरह से कर सकते हैं। अब मैं आपके सामने वो रख रहा हूँ, मसलन हम उस इंसान की मिसाल लेते हैं, इंसान के बारे में पहला सवाल हम क्या कर सकते हैं, इंसान क्या चीज है, इंसान क्या है। तो मैं ये समझूंगा कि आप ये पूछ रहे हैं कि इंसान की हकीकत क्या है, इंसान की जात क्या है। इसके बाद आप जात नहीं पूछते, हकीकत नहीं पूछते, आप सवाल को, अब मैं ये आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि 7-8 तरीकों से इंसान जो है वो क्वेश्चन करता है। हमारा इस वक्त गुफ्तगू ये है कि इंसान जो है वो क्वेश्चन कैसे करता है, सवाल कैसे करता है। तो क्वेश्चन इंसान ऐसे करता है कि पहला सवाल उसने ये किया कि इंसान क्या चीज है, आपने कहा कि इंसान हैवान नातिक है। फिर आपने सवाल ये नहीं किया, अब आपने सवाल जो है उसके एग्जिस्टेंस के बारे में किया, सवाल उसकी हस्ती के बारे में किया। वहां पर आप क्या कहते हैं, जैसे अरबी में उसको कहते हैं हल अता, यानी हल का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, दो चश्मी है और लाम, यानी क्या इंसान है, यानी हम होने के बारे में, मौजूद होने के बारे में पूछ रहे हैं। हम आपसे माहियत के बारे में नहीं पूछ रहे, आपसे हकीकत के बारे में नहीं पूछ रहे, हम ये पूछ रहे हैं क्या इंसान है भी या नहीं है, क्या इंसान एग्जिस्ट करता भी है या नहीं करता, क्या कायनात एग्जिस्ट करती है या नहीं करता। तो आपने देखा कि अब हमारा क्वेश्चन जो है वो है कि आया इंसान मौजूद भी है या मौजूद नहीं है। मुझे फिलहाल ये नहीं पूछना कि इंसान किसको कहते हैं, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि क्या इंसान मौजूद है या मौजूद नहीं है। तो यहाँ दो चीजों को आपस में आप जुदा करें, बहुत जरूरी है। और यही वो जगह है जहां से आप फलसफे की दुनिया में आहिस्ता आहिस्ता दाखिल होते हैं। और वो क्या है, वजूद और माहियत। ये दो, हर चीज में दो पहलू पाए जाते हैं। मसलन आपके सामने, मेरे सामने लैपटॉप है, इस लैपटॉप की एक तो माहियत है कि ये लैपटॉप की हुदूद क्या है, लैपटॉप की हकीकत क्या है, लैपटॉप की जात क्या है, लैपटॉप के असल अज्जा क्या हैं कि जिसकी वजह से ये लैपटॉप कहलाता है। और दूसरी चीज ये कि आया ये लैपटॉप एग्जिस्ट कर रहा है या एग्जिस्ट नहीं कर रहा। तो अब ये दो मुख्तलिफ किस्म के सवाल हैं। और कायनात में आप जब भी कोई चीज देखते हैं उनमें दोनों पहलू पाए जाते हैं, एक उसकी माहियत होती है और एक उसकी मौजूदगी होती है, एक उसकी एग्जिस्टेंस होती है। तो ये बहुत जरूरी है इसको समझना कि वजूद और माहियत की जो बहस है वो इस लिहाज से होती है कि हर चीज जो है उसमें दो पहलू पाए जाते हैं, एक माहियत का पहलू पाया जाता है, एक वजूद का पहलू पाया जाता है कि आया वो चीज एग्जिस्ट करती है या नहीं करती। कभी हम वजूद खुदा के बारे में बात करते हैं कि खुदा मौजूद है या खुदा मौजूद नहीं है, कभी हम खुदा की माहियत के बारे में बात करते हैं, खुदा की हकीकत के बारे में बात करते हैं कि क्या खुदा की कोई हकीकत है,
क्या हकीकत है वो, हम खुदा को कैसे डिफाइन कर सकते हैं। जब वहां पर जाते हैं तो हमें ये बताते हैं कि कुन है हकीकत तक, असले हकीकत तक, जाते हकीकत तक, अल्लाह ताला की हकीकत की गहराई जो है उस तक कोई कायनात की कोई हस्ती जो है उस तक नहीं पहुंच सकती। ना आम इंसान पहुंच सकता है, ना अंबिया पहुंच सकते हैं, ना औलियाउल्लाह पहुंच सकते हैं, ना आइम्मा पहुंच सकते हैं। ये वो वादी है कि जिसमें किसी का इम्कान ही नहीं है। लेकिन हम अल्लाह ताला के अस्मा के जरिए से, अल्लाह ताला रहमान भी है, अल्लाह ताला रहीम भी है, अल्लाह ताला कादिर भी है, अल्लाह ताला हई भी है, अल्लाह ताला राज़िक भी है। इस तरह से हम अल्लाह ताला के नामों के जरिए से थोड़ी सी हम उसकी माहियत को समझने की कोशिश करते हैं, उसकी हकीकत को समझने की कोशिश करते हैं। लेकिन कभी हमारा सवाल ये नहीं होता कि अल्लाह की माहियत क्या है। कभी हमें ये दिलचस्पी नहीं है कि अल्लाह रहमान है, अल्लाह रहीम है, अल्लाह मददगार है, अल्लाह वली है, अल्लाह राज़िक है, अल्लाह ताला जो है गफूर रहीम है। अभी हम ये नहीं पूछते, हम ये पूछते हैं कि असल खुदा है भी या नहीं है, क्या खुदा एग्जिस्ट कर भी रहा है या नहीं कर रहा, क्या मौजूद भी है खुदा या नहीं है। तो ये दूसरा सवाल हो गया। तीसरा सवाल हम कैफियत के बारे में पूछते हैं कि हम किसी चीज की हस्ती के बारे में सवाल नहीं कर रहे, किसी चीज की जात के बारे में सवाल नहीं कर रहे, बल्कि हम ये उसकी कैफियत के बारे में सवाल कर रहे हैं, उसकी क्वालिटी के बारे में सवाल कर रहे हैं। तो कैफियत के बारे में भी जो है हम ये देखना चाहते हैं कि आप किस अंदाज में, हम आपका अंदाज देखना चाहते हैं। हम आपकी जो कैफियत है, जो क्वालिटेटिव एस्पेक्ट है, हम उसको देखना चाहते हैं। मसलन ये जो कुरान कहता है कि वलनब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, कि खुदा चाहता है कि तुम में से जो बेहतरीन अमल करने वाले हैं उनको खुदा जो है वो इम्तिहान लेना चाहता है कि तुम आया बेहतरीन अमल करने वाले हो या बेहतरीन अमल करने वाले नहीं हो। तो वहां ahsan का लफ्ज इस्तेमाल किया है। ahsan का ताल्लुक किससे है? अच्छाई से है, बुराई से है। जहां अच्छाई आती है, बुराई आती है, वहां कैफियत आती है। यानी आपके काम की कैफियत क्या है, आपकी नमाज की कैफियत क्या है, आपके रोजे की कैफियत क्या है। मैं ना रोजे की हकीकत पूछ रहा हूँ, ना मैं रोजा होने के बारे में पूछ रहा हूँ। मैं तो ये पूछ रहा हूँ कि रोजे की नौयत क्या है, रोजे की कैफियत क्या है। आप जो रोजा रखे हुए हैं ये किस लेवल का है, कि आम लोगों का है, खास लोगों का है, या खासुल खास लोगों का है। तो ये सारी चीजें जो हैं वो हम इसको समझ रहे हैं। तीसरा, चौथे किस्म का सवाल आप क्या करते हैं, किसी चीज की मिकदार के बारे में सवाल करते हैं, क्वांटिटी के बारे में सवाल करते हैं। अब आप देखेंगे ये अलग सवाल है। आप कहते हैं कि ये कितनी मिकदार में है, इसकी गिनती कितनी है, ये हो गया। और चौथी चीज जो है, आप किसी जगह के बारे में सवाल करते हैं कि इंसान कहाँ पर भी है, फला शख्स जो है कहाँ पर भी है, कहाँ पर है। और फिर जो है आप कभी जमान के बारे में सवाल करते हैं, टाइम के बारे में, कि फला शख्स कब से है, कब से वहां पे खड़ा है। तो अब आप ना मकान के बारे में सवाल कर रहे हैं, ना कैफियत के बारे में सवाल कर रहे हैं, ना मौजूदगी के बारे में सवाल कर रहे हैं, ना जात और माहियत के बारे में सवाल कर रहे हैं। तो ये हो गया। और फिर आप सवाल करते हैं कौन के जरिए से। मसलन आप किसी से पूछते हैं कौन सा, ये जो आप उर्दू में पूछते हैं कौन सा, ये भी एक किस्म का सवाल है ना, कि कौन सा आपकी मुराद है, फला शख्स मुराद है या फला शख्स मुराद है। तो वो आपको बताएगा कि कौन सा से क्या मुराद है। और फिर आप ये सवाल करते हैं कि कौन सा वाला। ये दो चीजें अलग हैं, कि कौन सा और कौन सा वाला। अब ये इसमें ये है कि चार चीजें पड़ी हैं, अब चारों एक जैसी हैं। अब आप ये पूछते हैं कौन सा वाला, लेकिन कभी आप कहते हैं कौन, किसकी बात आप कर रहे हैं, ये दो चीजें अलग हैं। और फिर कभी आप पूछते हैं क्यों। देखिए, आप कहते हैं क्यों ऐसा है। ये जो क्यों है इसका ताल्लुक किससे है, कि आप इल्लत को जानना चाहते हैं, आप कॉज को जानना चाहते हैं। आप जानना चाहते हैं, ये नहीं जानना चाहते कि ये मौजूद है या नहीं, ये नहीं जानना चाहते किसकी जात क्या है, आप ये जानना चाहते हैं ये क्यों है, इसकी इल्लत क्या है, इसका सबब क्या है, इसकी कॉज क्या है। तो आपने देखा कि ये हम जब इस चीज को समझ जाते हैं तो हम इस चीज को दोबारा मैं रिपीट करना चाहता हूँ कि खारजी अशिया की तारीफ करने का काम फलसफे का है, लेकिन मंतिक जो है हमें ये बताती है कि सही तर्ज क्या होनी चाहिए। मंतिक ये बताती है कि कैसे एक चीज होनी चाहिए। मंतिक ये नहीं बताती कि ये चीज आप बताएं कैसे हो रही है, बल्कि मंतिक आपको कवायद बताती है और जवाबित बताती है और सही तारीफ करने का रास्ता बताती है। सही तारीफ नहीं करती मंतिक, बल्कि सही तारीफ करने का आपको जो है वो रास्ता बताती है। तो ये, अब अगर फर्ज करते हैं कि
میرا خیال ہے کہ چونکہ وقت جو ہے وہ ہمارا شاید کافی ہو گیا ہے، نہیں بھی ہوا تو ہم بہتر ہے کہ اگلا جو مطلب ہے وہ بہت زیادہ تھوڑا سا غور و فکر طلب ہے، جس کو میں بڑے آسانی کے ساتھ بیان کروں گا. تو آج کے لیے ہم اتنا ہی رکھتے ہیں. انشاءاللہ اگر آپ کے ذہن میں کوئی سوال ہوگا تو اس سوال کو بھی ہم ٹیک اپ کریں گے. آپ ضرور میسج کر دیجیے گا، اور میں یہ آپ کو فارورڈ کر رہا ہوں کیونکہ میں ابھی ٹریول کر رہا ہوں اور میرے لیے بہت مشکل ہے کہ آن لائن ہم ابھی اس کو رکھ سکیں. لہٰذا میں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ یہ 1-2 ہفتے جو ہے اس کو میں ریکارڈ کروا کے میں آپ تک جو ہے اس کو پہنچاؤں، تاکہ آپ اس وقت میں اس کو ضرور سن لیں. صلی اللہ علیہ محمد وعلی آلہ الطیبین الطاہرین المعصومین.